अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद मुज़म्मिल और आप देख रहे हैं दी नेशन पॉइंट। नाज़रीन, आज नया पाकिस्तान जियो का एक शो है, उसमें मुस्तफ़ा कमाल साहब को मदऊ किया गया और वहां मुस्तफ़ा कमाल साहब ने सारे पोल खोल के रख दिए, इस इत्तेहाद के, इंज़माम के और मर्जर के सबके पोल खोल के रख दिए। जो गवर्नर साहब अक्सर कहते हुए हमें नज़र आते हैं कि जी पीएसपी से हमारी बात हो गई है, फ़ारूक सत्तार से बात हो गई है और ये लोग जो है खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की सरबराही में काम करने के लिए तैयार हैं और कोई मुतालबात इनका नहीं है। तो ये जब नए पाकिस्तान के शो के एंकर ने जब सवाल पूछा, यही सवाल कि जी आप खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की सरबराही में आप काम करना चाहते हैं, और तो उन्होंने बोला देखें हमारी बात ज़रूर हुई है, हमारा जो इंतज़ाम है वो यकीनन हो रहा है, मगर अभी चीज़ें तय नहीं हुई। अभी किसने सरबराही करनी है, किसने नहीं करनी है, ये अभी तय नहीं पाया हमारे बीच। तो अगर इस तरह की कोई बात है तो उससे मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है, और हम भी अपने ख़ुद पे कंट्रोल रखते हैं, बहुत सी चीज़ें नहीं बोलते। तो इनको भी चाहिए कि बहुत सी चीज़ों पे अपनी ज़बानों को थोड़ा एहतियात से इस्तेमाल करें। तो ये मुस्तफ़ा कमाल साहब ने बोला। नाज़रीन, आपको याद होगा अभी तो इनकी जो बात है वो आफाक हुसैन साहब से भी हो चुकी है। मैंने उससे पहले ही आपको बताया था, ये मर्जर, ये इत्तेहाद, ये बाइकआउट की ज़द में आ चुका है और ये बन नहीं पाएगा, कामयाबी के साथ नहीं बन पाएगा। कोई मामलात बीच में आएंगे जिनकी जो मामलात मैं अभी आपको बता तो नहीं सकता, मगर वो मामलात अंदर जो सफ़ों में मौजूद हैं, वो मामलात जब खुलेंगे तो फिर ये वापसी पीएसपी अपनी जगह पे, और अपनी ना कि अपनी जगह पे वही पुराना बयानात का सिलसिला, जो बयानात का सिलसिला पहले चलता था, जिस तरह मुस्तफ़ा कमाल साहब पहले बयानात देते थे। जी खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, जिनकी अभी सरबराही की बातें हो रही हैं कि उनकी सरबराही में काम करेंगे, ये इनको राह का एजेंट कहा करते थे। तो दोबारा इस तरह के बयानात का सिलसिला फिर शुरू होने के बहुत कभी चांस है, मगर एक बंदा है जो अभी तक इन चीज़ों को रोके हुए है, और वो बंदा बड़ा टाइट उसको जो है सपोर्ट है और उसको तैयार किया गया है इसी काम के लिए। मगर मैंने आपको फिर बताया था कि जो फालूदा मेकर है इनका, उसको फालूदा बनाना नहीं आता कभी ना। उसने पीडीएम बना के गलती कर ली, आज तक खुद पछता रहा है कि मैंने ये क्या कर दिया, मैंने ये क्या बना दिया। और पीडीएम बनाने के बाद अब ये एक और एक्सपेरिमेंट कराची में करना चाह रहे हैं, सिंध में। देखें, वफाक में उसने एक्सपेरिमेंट किया, बहुत बुरा नाकाम हुआ नज़र आ रहा है। महंगाई की सूरत में आप देख लें, मुल्क में जो बदयानियती बन गई है, जो चोरी डकैतियाँ बढ़ गई हैं, और बहुत से मामला, तो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन आपके सामने है। अब वो सिंध पे एक्सपेरिमेंट करना चाह रहा है, और ख़ास तौर पे कराची पे एक्सपेरिमेंट करना चाह रहा है कि मैं एक फालूदा इधर भी बना के देख लूँ, मगर नहीं बन पाएगा। आफाक हुसैन साहब पहले जवाब दे चुके हैं। रही बात फ़ारूक सत्तार की, फ़ारूक सत्तार को वो कह लें कि बेपंदी का लोटा है, वेला पड़ा हुआ था, कहीं भी चला जाए। कोई रस्सी से एक होता है ना ट्रेन में रस्सी से बांधा हुआ लोटा, तो उसको बड़ा ज़ोर देना पड़ता है खींच के। जो चोर रहते हैं तोड़ के, जो लोटे तोड़ के ले जाते हैं ट्रेन के वॉशरूम से, तो वो बड़ा ज़ोर लगा के जंजीर तोड़ के जाते हैं। तो फ़ारूक सत्तार साहब ऐसे लोटे हैं जिन पे ज़ोर लगाने की ज़रूरत नहीं है, वो पहले से खुले पड़े हुए हैं, खुले में पड़े हुए हैं, उठाओ और ले जाओ। तो ये इनका मिसाल ये है। इनका ना कोई महाजिर कौम में इनका कोई कद है, ना कोई इनकी फ़ैन फॉलोइंग इतनी बड़ी है। 4 शेर पढ़ते थे, लोग इनसे मोहब्बत करते थे और अच्छे शेर पढ़ते थे। हम भी इनके शेर सुन सुन के लुत्फ़ अंदोज़ होते थे शेर की हद तक।
تو بہت اچھے ہیں، شاعر ہم کہہ سکتے ہیں، اچھے شاعر ہیں، مگر سیاستدان یہ پورا جو ٹولہ ہے وہ بہادر آباد کا غدار ٹولہ ہو، پی ایس پی کا ٹولہ ہو یا فاروق ستار صاحب ہو، یہ سب فارغ ہیں سیاست سے۔ ان کو نظر آ رہی ہے 15 جنوری کی ہار۔ جو 15 جنوری کی ہار ہے وہ بڑی کراری ہار ہے، کیونکہ تھوڑا سا کچھ جو ان کو غلط فہمیاں تھی، تھوڑا سا جو ان کو لوگ بتا رہے تھے نہیں نہیں تم ایک ہو جاؤ، مہاجر تمہیں ووٹ دیں گے، وہ ان کی غلط فہمی دور کہاں ہو گئی؟ وہ ان کی غلط فہمی دور ہو گئی کل کے جلسے میں، جو جماعت اسلامی نے ایک بڑا جلسہ کیا، ادھر سے ان کی ساری غلط فہمیاں دور۔ پھر اس کے بعد پی پی نے، پاکستان پیپلز پارٹی نے ریلی کری، میٹروپول سے لے کر اسٹار گیٹ تک ریلی کی۔ آپ نے وہ ریلی بھی دیکھی ہوگی، وہ ریلی نے بھی ان کی کافی چہروں سے پردے ہٹا دیے۔ اور دیکھیں ایک چیز کا خیال رکھا گیا، جماعت اسلامی کے قافلے شارع فیصل سے گزر کے باغ جناح پہنچنے تھے، اور پیپلز پارٹی کا ریلی وہیں اسی روڈ سے گزرنی تھی، تو انہوں نے ایک میرے حساب سے بڑا بہترین سیاسی محبت کا نظام، یا کہہ لیں کہ اتحاد کا، یا کچھ بھی کہہ لیں، بہرحال اچھا جسٹر دیا کہ نہیں بھائی آپ اپنا جلسہ کرو، جس طرح ہی کرو، حالانکہ آپ نے بیٹھ کے ادھر اسٹیج پہ ہماری ہی برائی کرنی ہے، مگر ہم آپ کا نہیں روکیں گے، آپ جاؤ، جب آپ گزر جاؤ گے پھر ہم گزریں گے۔ بڑے منظم طریقے سے دونوں کام کل ہو گئے، اور ورکر کا ملینیم مال میں ورکر کنونشن بھی تھا پاکستان تحریک انصاف کا، وہ بھی بڑا بہترین گزرا، اور پاکستان تحریک انصاف بھی ایک بڑا ٹکر دے گی۔ مگر اس جنگ میں، الیکشن کی جنگ میں، بدقسمتی سے ایم کیو ایم کہیں دور دور تک نظر نہیں آ رہی ہے، نہ ایم کیو ایم کے جو باقی ٹولے ہیں وہ کہیں دور دور تک نظر آ رہے ہیں۔ آفاق حسین صاحب پہلے بھی ان کے پاس کوئی ایسا، ظاہری بات ہے چاہنے والے ہیں، محبت کرنے والے ہیں، قوم پرست کے حساب سے ان کی پارٹی ہے، کیونکہ مہاجر کو بھی وہ صرف مہاجر کی بات کرتے ہیں، مہاجر کے حقوق کی بات کرتے ہیں، تو حقوق کی تو مہاجر کی بات کرتے ہیں، مہاجر ان کے جلسے جلوس میں نظر بھی آتے ہیں ہمیں، مگر بدقسمتی سے ووٹ والے دن ان کے وہ جو چاہنے والے ہیں وہ کہیں اور نکل جاتے ہیں، ان کو ووٹ نہیں دے پاتے۔ تو کل ملا کے اگر یہ ٹولہ مل بھی جائے، بائیکاٹ اپنا ایک بڑا اثر رکھتا ہے۔ الطاف حسین ایک بہت بڑا کراچی اور شہری سندھ کی سیاست میں بڑا اثر رکھتا ہے اور بڑا چینج لاتا ہے۔ تو ہمیشہ کی طرح اس الیکشن میں بھی ایک تو بائیکاٹ کی وجہ سے اردو اسپیکنگ گھر سے نہیں نکلے گا، ووٹ نہیں دے گا، اور بچا باقی ووٹر ایم کیو ایم کا ہے ہی نہیں، باقی ووٹر پی ایس پی کا ہے، اور پی ٹی آئی کا ہے، جماعت اسلامی کا ہے، یا تو پیپلز پارٹی کا ہے، باقی ووٹر ہے ہی نہیں ان کا۔ جو مہاجر ووٹ ہے اس میں، مہاجر ووٹ میں اگر 100 میں سمجھے 70-80% تو نکلیں گے ہی نہیں، کیونکہ بائیکاٹ۔ اور دوسری بات آپ کو میں ایک اور بات بتا دوں، مہاجروں میں یہ بھی کلچر پایا جاتا ہے کہ ووٹ نہ دو، کچھ ایسے ہوتے ہیں خود سے وہ ووٹ دینا پسند ہی نہیں کرتے، اور جب سے انہوں نے ہوش سنبھالا ہے، آج اگر ان کی 30-40 سال 50 سال عمر ہے، تو آج تک انہوں نے کہیں ووٹ دیا ہی نہیں، وہ ووٹ دینا ہی پسند نہیں کرتے۔ تو ایک طبقہ وہ کاٹ لو، ایک 70% بائیکاٹ میں کاٹ لو، پھر بچتا ہے 20-30% مہاجر نکلے گا۔ 20-30% مہاجر سے یہ الیکشن جیت نہیں سکتے۔ پھر اس کے بعد یہاں پہ ایک بڑا ووٹ بینک ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا، پی ٹی آئی کا، جماعت اسلامی کے کل کے جلسے نے بتا دیا کہ واقعی ایک بڑی سیاسی قوت ہے کراچی میں، جو ان تمام جماعتوں کو ایک کراری ٹکر دینے جا رہی ہے بلدیاتی الیکشن میں۔ جی ناظرین، یہ تھی خبریں، اور مزید خبروں کے ساتھ رات کا ولاگ دیکھنا ہرگز نہیں بھولے گا۔ اور اگر آپ نے میرا شاندار پاکستان اور محمد مزمل پلاس چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لازماً سبسکرائب کر دیجئے گا۔ میرے دوسرے چینل کا لنک ڈسکرپشن میں ہے، تو آپ نے جس طرح یہاں سپورٹ کری ہے وہاں بھی لازماً سپورٹ کرنا۔ اس چینل کو بنانے کا مقصد صرف اتنا ہے، جس طرح حال ہی میں میرے چینل پہ رپورٹ ہے کہ اس چینل کو ڈاؤن کیا گیا، آپ دیکھ رہے ہوں گے بالکل یہ چینل ڈاؤن ہو چکا ہے، مگر میں نے کچھ
2-4 दिन वीडियो डालने का सिलसिला बंद कर दिया था, फिर अब मैं वीडियो डालने का सिलसिला इस पे जारी कर रहा हूँ, मगर चैनल अब भी सही नहीं हुआ। जैसे ही सही हो जाएगा तो मैं अपने व्यूअर से, अपने चाहने वालों से, अपने मुझे सुनने वालों को मैं ज़रूर ये खबर दे दूँगा कि मेरा चैनल सही हो चुका है। अपना और अपने चाहने वालों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।